बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। इंतहाई दो तीन मौज़ूआत पर आज हमने बात करनी है। हम चाह रहे थे कि हम गुजरात के NA 63 के अलावा जो चौधरी इलियास साहब ने जो कुछ भी किया है वो आगे जाके अवाम में भी और अल्लाह की अदालत में भी भुगतेंगे, लेकिन हमें लग ऐसे रहा है कि वो तवज्जो जो है वो अपनी तरफ से हटाना नहीं चाह रहे जिस तरह के इक़दामात वो कर रहे हैं। आज हम बात करेंगे कि इसराइल आलमगीर के अंदर जो चौधरी इलियास साहब की दामे दरमे सुखने सख्तियाँ सह कर मारें खा के जेलों में जाके गायब रह के कैंपेन कर रहे थे, अब उन लोगों के ऊपर बड़ा सख्त किस्म का ऑपरेशन किया गया है, छापे मारे गए हैं लोगों के घरों में और तकरीबन 12 के करीब गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई हैं, और जिसमें मोस्टली जो है वो कौन लोग शामिल हैं इस पे आज बात करेंगे और कोशिश करेंगे कि हम जो है इस पहलू को आपके सामने लेके आए कि ये सियासतदान आखिरकार सारे ही एक ही तरह क्यों सोचते हैं, क्यों ये अवाम को, क्यों ये कारकुनान को कीड़ा मकोड़ा समझते हुए इनको रौंद कर आगे निकल जाते हैं। जी हाँ, अ, कोई एक आध दिन पहले होता ये है कि इसराइल आलमगीर के अंदर वो लोग जो चौधरी इलियास साहब के दामे दरमे सुखने कारकुनान थे, जिन्होंने उनके लिए बड़ी मेहनत की। चौधरी साहब तो अपनी जो वो कहते हैं ना कबूतर की एक छत होती है, अपनी छत से उड़ के काफिले की छत पे जब बैठ गए, तो अब ज़ाहिर है जिन लोगों ने एक नज़रिए के लिए, एक सोच के लिए वोट दिया होता है, उनको इस बात का दुःख भी होता है। आप जब उनसे पूछते भी नहीं हैं, वो लोग जो कभी आपकी मजबूरी थे, वो लोग जो कभी जिनकी खातिर आप बहुत बड़े-बड़े दावे करते थे कि मैं ये कर दूँगा जब मैं मुंतखब होऊँगा, आप मेरी वो बॉटम लाइन हैं, आप मेरे वो हीरोज़ हैं जिनके लिए मैं आगे जाके ये करूँगा, वो करूँगा, मैं ऐसे कर दूँगा, वैसे कर दूँगा। लेकिन असल में कुछ ऐसा-वैसा नहीं होता। और चौधरी साहब ऊपर जाके अपनी जो छत है वो बदल के काफ़िले की मंडेर पे जब जाके बैठ जाते हैं, तो वही लोग जो जिन्होंने उनके लिए सब कुछ किया होता है, जब वो तनकीद करते हैं तो चौधरी साहब को गुस्सा आता है और उस गुस्से के नतीजे में पुलिस उन लोगों के घरों पे छापे मारती है और फैमिली के साथ बदतमीज़ियाँ करती है। उनके मुलाज़मीन के साथ बदतमीज़ियाँ करती है। ज़ाहिर है जो बड़े लोग हैं जिनके पास वसाइल हैं, पुलिस उनको गिरफ्तार तो नहीं कर सकती, या वो गिरफ्तार नहीं हो सकते इसलिए कि वो तो घरों पे मौजूद नहीं है। उनको पता है पूरे मुल्क के अंदर जो कुछ चल रहा है, तो इसलिए वो तो गायब हैं। तो फिर पीछे क्या होता है कि तकरीबन उसमें कुछ बेचारे पठान जो उनके डेरों पे मुलाज़म थे, ये PTI के कुछ रहनुमाओं के डेरों पे, उनको गिरफ्तार किया गया। कितने शर्म की बात है। एक इंसान मज़दूरी के लिए हिजरत करके जो है वो पता नहीं कहाँ से, दीर से, पेशावर से, कोयटा से, कहीं से भी आके यहाँ पे आया है, और आप उन लोगों को अंदर बंद करके, तो ये किसकी खिदमत कर रहे हैं? ये किसको ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई कार्रवाई हमने डाल दी, और फिर कुछ ऐसे कारकुनान जो बेचारे थोड़े लावारिस होते हैं या जिनके पीछे चलने वाला कोई नहीं है, जो अपनी नज़रिए, अपनी सोच के मुताबिक जो बाहर निकलते हैं, जिन्होंने अपनी बरादरी को नहीं देखा, जिन्होंने अपने रिश्तों को नहीं देखा, जिन्होंने अपने मोहल्ले के चौधरियों को नहीं देखा, कौंसलों को नहीं देखा, आपकी खिदमत की, आपके साथ चले, कंधे के साथ कंधा मिला के चले और मुश्किल वक़्त में चले। आपको शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों के घरों पे छापे ब मैंने एक ब बंदे से बात हुई तो उसने कहा जी वो चौधरी साहब ने पहले रोका हुआ था, अब उन्होंने कहा जी कि उन्होंने हाथ उठा लिए। यार ये कैसा हाथ आपने उठा लिए? ऐसे लगता है कि चौधरी इलियास साहब मुस्तकबिल में इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते। इसलिए अगर उनकी सोच, उनकी सेंस होती इलेक्शन लड़ने की, तो कभी ऐसा ना होने देते। वो कहते हैं यार छोड़ो, मैं डील कर लूँगा, जब मैं आ गया हूँ तो बाकी को छोड़ो आप। मैं देख लूँगा इनको क्या करना है इनके साथ, आप ना करो। अगर वो विज़नरी सियासतदान होते, लेकिन ये जो एलीट क्लास है ना, ये इसी तरह सोचती है कि जब भी कोई कारकुनान या कोई कारकुन जो आपके लिए बड़ी स्ट्रगल करता है, वो आपके ऊपर तनकीद करेगा, तो फिर उसको ये सख्तियाँ झेलनी पड़ेंगी। फिर उसको पुलिस जो है उसके दरवाज़े पे ज़रूर आके खटखटाएगी और उसको कहीं न कहीं उसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी। ये बड़ी गलत बात है। पाकिस्तान के अंदर पहले ही जमहूरियत नहीं है, पहले ही वो कारकुनानिज़्म जो है, इज़्म मैं इसलिए कह रहा हूँ कि वो एक कारकुनिज़्म होता था, मुख्तलिफ पार्टियों के कारकुनान होते थे, वो आपस में बात करते थे, एक बहस-मुबाहिसा होता था और वो लोग आपकी आवाज़ थे गली मोहल्लों। जब आप ऐसे कारकुनान के घरों पे छापे मारेंगे, जो दिन-रात आपके लिए करते हैं, जो गली मोहल्लों में आपकी आवाज़ को पहुँचाते हैं, जो आपकी आवाज़ बन कर के लोगों को आपके लिए वोट करने पर कायल करते हैं, तो फिर मेरे ख़्याल से आप भी सियासी तौर पे बालिग नहीं हुए। अगर आपने ये नहीं भी किया तो आपको रोकना चाहिए। कोई कहीं खबर नहीं देखने में आई। मैंने कोशिश की कि लोकल मीडिया पे देखूँ कहीं मुझे कोई खबर नज़र आ जाए, लेकिन कोई खबर नज़र नहीं आई। तो चौधरी इलियास साहब जो ये कह रहे हैं कि मेरा इनसे ताल्लुक नहीं है, या कुछ ज़राए ने मुझे कहा जी वो ऐसा सोचते हैं, जब दोस्तों से बात हुई कि मैंने हाथ उठा लिया। भई आपने, ये वही लोग हैं यार जो कल आपके लिए दौड़ रहे थे। आपने उनके ऊपर से हाथ उठा लिया। कैसी वैसी अजीब बात है, कितनी क्रूरटी है।
کتنی جو ہے وہ ایک بہیمانہ قسم کی سوچ ہے کہ وہ لوگ جو آپ کے لیے چند مہینے پہلے یہ سارا کچھ کر رہے تھے اور ایک ایسے ماحول میں کر رہے تھے، ان کو تو اندازہ نہیں تھا کہ آپ نے بقول عابد رضا صاحب کے اندر کھاتے ساری چیزیں طے کی ہوئی ہیں۔ ان کو تو اندازہ نہیں تھا کہ کرنل صاحب کے تھرو ایک بہادر سروس بریگیڈیئر صاحب یہ ساری چیزیں کنٹرول کر رہے تھے، ان کے ساتھ بیٹھ کے آپ نے یہ ساری چیزیں طے کر لی ہوئی ہیں۔ وہ تو آپ نے کی تھی، ان لوگوں نے تو نہیں کی، وہ تو اپنے صدقے دل سے آپ کے ساتھ جو ہے وہ چل رہے تھے، وہ تو پوری دلجوئی کے ساتھ آپ کے ساتھ چل رہے تھے۔ پورے ڈسٹرکٹ کا میڈیا جو ہے وہ خاموش ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو یہ درجن درجن تو ٹکٹ کے امیدوار ہیں وہ لوگ خاموش ہیں، کیوں وہ سامنے نہیں آتے؟ اور چودھری عابد رضا صاحب بھی جو ہیں وہ بیٹھ کے ان کو مشورے دے رہے ہیں کہ جناب آپ ہائی کورٹ کا وکیل کر لیں۔ یار آپ آگے بڑھیں، عابد رضا صاحب آپ آگے بڑھیں، آپ ان لوگوں کے لیے کوئی دست شفقت رکھیں، ان کو کوئی اسسٹنس دیں، ان کو کوئی رہنمائی دیں۔ چلیں جو بڑے لیڈر ہیں ان کو چھوڑیں، لیکن جو عام کارکن ہیں آپ کا یہ حق بنتا ہے کہ یار آپ آگے بڑھیں اور ایسے لوگوں کے اوپر دست شفقت رکھیں۔ اس کا آپ کو سیاسی بھی فائدہ ہوگا اور دنیاوی بھی فائدہ ہوگا اور آخرت میں بھی آپ کو اس کا اجر ملے گا۔ بدقسمتی دیکھیے کہ یہ کارکنان جو ہیں ہمیشہ سے لاوارث رہے ہیں۔ پوری ڈسٹرکٹ کی آپ سیاست اٹھا لیں، جب بھی کبھی کسی کارکن نے اپنی پارٹی کی پالیسی کے خلاف بات کرنے کی کوشش کی ہے یا اپنے لیڈران کو سمجھانے کی کوشش کیا ہے یا نقطہ نظر سے اختلاف کیا ہے، ان کے گھروں میں پولیس نے چھاپے ضرور مارے ہیں۔ اور چھاپوں کا یہ کلچر اب ختم ہونا چاہیے۔ اب لوگوں کو سمجھ ہے، لوگوں کو یہ شعور ہے کون کیا کر رہا ہے، کون کیا کرنا چاہتا ہے اور کیا ہو رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں اب عام لوگ سمجھتے ہیں، عام لوگوں کو ان چیزوں کا ادراک ہے۔ تو برائے مہربانی ایسے رویوں کو ترک کرنا ہوگا۔ چودھری الیاس صاحب، آپ تو پہلے ہی کسی وہ کہتے ہیں نا کہ آپ تو ساری زندگی ایم این اے نہیں بن سکتے تھے۔ یہ تو بھلا ہو عمران خان کا کہ جس کے نام پہ آپ ایم این اے بن گئے ہیں۔ تو آپ اب مستقبل میں لگتا ہے آپ نے سیاست نہیں کرنی، کیونکہ اگر آپ نے سیاست کرنی ہوتی تو آپ کے رویے سیاسی ہوتے، آپ کی سوچ سیاسی ہوتی، اور آپ ان لوگوں کو کہ جن لوگوں کے سر پہ آپ ابھی دست شفقت رکھ سکتے ہیں، جن کے اوپر سے یہ سختیاں آپ روک سکتے ہیں، آپ وہ روکتے۔ اس لیے کہ اب آپ حکومتی بینچوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اس پارٹی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں جس کے لیے یہ پورا ضلع جو ہے وہ گھر کی لونڈی کی طرح کام کرتا ہے۔ پوری اس ڈسٹرکٹ کی جو انتظامیہ ہے وہ ان کے گھر کی لونڈی کی طرح کام کرتی ہے، اب وہ چاہے انتظامیہ ہو، وہ چاہے پولیس ہو یا کوئی اور ادارہ ہو۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ یہ کہیں کہ یہ میرے ساتھی رہے ہیں، یہ میرے دوست رہے ہیں، انہوں نے میرے لیے اسٹرگل کیا ہے۔ چلے نظریاتی طور پہ اختلاف ہے میرا اور ان کا، میں نے جو کام کیا ہے تو، لیکن میں ان کے اوپر کسی کو زیادتی کا نشانہ نہیں بننے دوں گا، میں کسی کو زیادتی نہیں کرنے دوں گا۔ میں پولیس کو، میں ڈی پی او کو کہتا ہوں، میں اپنی پارٹی سے احتجاج کریں، شجاعت صاحب کے بیٹوں سے کہیں کہ بھائی یہ کیا تماشا ہے، آپ میرے لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں۔ آپ کے لوگ ہی ہیں نا، پارٹی چلیں آپ نے بدلی، انہوں نے تو نہیں بدلی نا، لیکن لوگ تو وہ آپ کے ساتھ کھڑے تھے۔ کم از کم یہ 5 سال تو آپ کا فرض بنتا ہے کہ اب آپ بن گئے ہیں، ان کی وجہ سے بن گئے ہیں، تو ان کے اوپر دست شفقت رکھیں، ورنہ یہاں بڑے بڑے آئے اور چلے گئے، کچھ بھی جو ہے وہ معاملات سیٹل ڈاؤن نہیں ہو سکے۔ اور یہ اقتدار ہمیشہ وہ مہربان نہیں رہتا، یہ آنی جانی چیز ہے۔ اس لیے اقتدار کو آنی جانی چیز سمجھ کے ان لوگوں کے دکھوں میں اضافے کا باعث نہ بنے۔ چودھری الیاس صاحب، ان کے دکھوں کو کم کرنے کی کوشش کریں۔ انتہائی شرمناک بات ہے کہ سیاسی کارکنوں کے اوپر پولیس جو ہے وہ سیاسی چھاپے مارتی ہے۔ یہ انتہائی دکھ کی بات ہے، انتہائی کرب کی بات ہے۔ ساری جماعتوں کو چاہیے کہ ان کارکنان کے ساتھ جو ہے وہ اظہار یکجہتی بھی کریں اور چودھری الیاس صاحب کے اس عمل کو کنڈیم بھی کریں کہ جو اس لیول تک چلے گئے ہیں کہ وہ لوگ جو کل تک ان کے لیے چہیتے تھے، ان کے خلاف وہ چھاپے مروا رہے ہیں، ان کو ذلیل کروا رہے ہیں۔ تو یہ انتہائی دکھ بھری بات ہے، میرے خیال سے ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ انشاءاللہ کل ایک اور موضوع بڑا اہم ہے، اس پہ بات کریں گے اور پھر ہم بتائیں گے کہ بنیادی طور پہ یہ گجرات ہے کیا اور یہاں کی جو سیاسی اشرافیہ ہے وہ سوچتی کیا ہے۔ اس کا ایک چھوٹا سا حق آپ کو کل کے ولاگ میں انشاءاللہ دوبارہ دیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ عرفان احمد لودھی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔